अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करते हैं अमरीकी सदर जो बाइडन का ट्रंप को फोन, कामयाबी पर मुबारकबाद दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन आज कौम से खिताब करेंगे। जो बाइडन ने कमला हैरिस से भी फोन पर बातचीत की। सदर जो बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप को व्हाइट हाउस में मुलाकात की दावत भी दी। व्हाइट हाउस की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया, सदर बाइडन मुंतकिली, इक़्तिदार और मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म है। आपको बताएं कि जो बाइडन ने कमला हैरिस से भी फोन पर बातचीत की है। आपको बताएं कि अमरीकी सदर जो बाइडन का डोनाल्ड ट्रंप को फोन, कामयाबी पर मुबारकबाद दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन आज कौम से खिताब करेंगे। जो बाइडन ने कमला हैरिस से भी फोन पर बातचीत की। सदर बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप को व्हाइट हाउस में मुलाकात की दावत भी दी। व्हाइट हाउस की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया, सदर बाइडन मुंतकिली, इक़्तिदार और मिलकर काम करने के पुरअज़्म हैं। अमरीकी नायब सदर कमला हैरिस की ट्रंप से शिकस्त के बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी आमद। शिकस्त के बाद पहले खिताब में कमला हैरिस ने इलेक्शन जीतने पर ट्रंप को मुबारकबाद दी। कमला हैरिस का कहना था, हम इस इलेक्शन के नताइज को तस्लीम करते हैं, हम हिम्मत नहीं हारेंगे, जिद्दोजहद जारी रखेंगे। हमारी जिद्दोजहद अमरीका के बेहतर मुस्तकबिल के लिए थी। ट्रंप को बताया, इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकिली के लिए उनकी मदद करेंगे। जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी के लिए जिद्दोजहद जारी रखेंगे। जमहूरियत का असूल है, हारो तो शिकस्त तस्लीम करो। जमहूरियत और आमरीत में यही फर्क है। कहा, इंतखाबी मुहिम में लोगों को मुत्तहिद करने की कोशिश की। इंतखाबात में शिकस्त के बाद कमला हैरिस का पहला खिताब। उन्होंने कहा कि इलेक्शन नताइज को तस्लीम करते हैं, हमारी जिद्दोजहद अमरीका के बेहतर मुस्तकबिल के लिए थी। कहा, इंतखाबी मुहिम में लोगों को मुत्तहिद करने की कोशिश की। ट्रंप को बताया, इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकिली के लिए उनकी मदद करेंगे। कमला हैरिस का शिकस्त के बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पहला खिताब। नौमंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से इस्राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का राब्ता। इस्राइली वज़ीर आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप को अमरीका का नया सदर बनने पर मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान ईरान की जानिब से दरपेश खतरात पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने ईरानी खतरात और इसराइल की सलामती पर भी तबादला ख्याल किया। इससे कबल डोनाल्ड ट्रंप अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान कह चुके थे, गजा जंग खत्म करा देंगे। आपको बताएं कि इस्राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का अमरीकी सदर को मुंतखब होने पर मुबारकबाद। आगे बढ़े और बात करें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। इलाकाई अमन, दिफा, सिक्योरिटी ताउन और दोतरफा ताल्लुकात को बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। ISPR के मुताबिक सऊदी वली अहद ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का शाही महल पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के लिए मुस्तकिल हिमायत पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को फरोग देने में अहम किरदार का एतराफ़ किया। आर्मी चीफ ने सऊदी अरब के वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से भी मुलाकात की। मुअज़्ज़िज़ीन ने दिफा और सलामती के शोबे में ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ लंदन से जनेवा पहुंच गए। नवाज शरीफ 3 रोज जनेवा में कयाम करेंगे। 3 रोज कयाम के बाद नवाज शरीफ लंदन वापस जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी जनेवा जाएंगी। मरियम नवाज गले का इलाज कराकर नवाज शरीफ के हमरा लंदन जाएंगी। आपको बताएं कि मरियम नवाज शरीफ भी जनेवा जाएंगी और सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ लंदन पहुंच गए हैं और नवाज शरीफ 3 रोज जनेवा में कयाम करेंगे। 3 रोज कयाम के बाद नवाज शरीफ लंदन वापस जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी जनेवा जाएंगी। मरियम नवाज गले का इलाज कराकर नवाज शरीफ के हमरा लंदन जाएंगी। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान लंदन पहुंच गए। मौलाना राशिद सुमरो और मुफ्ती इब्रार भी मौलाना के हमरा हैं। मौलाना फजलुर रहमान बरतानिया में 11 रोज कयाम करेंगे, जिसके बाद 17 नवंबर को उनकी वतन वापसी मुतवक्के है। मौलाना फजलुर रहमान का दौरा निजी नौयत का है। दौरे के दौरान उनकी मुख्तलिफ मुलाकातें मुतवक्के हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं, अमेरिका में ट्रंप कार्ड चल गया। डोनाल्ड ट्रंप 47वें सदर मुंतखब। 538 में से ट्रंप ने 292 इलेक्टोरल वोट हासिल किए। कमला हैरिस 226 इलेक्टोरल वोट हासिल कर सकी। किसी भी उम्मीदवार को जीत के लिए 538 में से 270 इलेक्टोरल वोट दरकार थे। इलेक्टर्स 17 दिसंबर को सदर और नायब सदर को वोट कास्ट करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी 2025 को ओहदे का हलफ उठाएंगे। अमरीकी तारीख में एक बार फिर खातून उम्मीदवार सदर ना बन सकी। डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरी बार खातून उम्मीदवार को शिकस्त से 2-4 किया। ट्रंप ने 2016 में हिलेरी क्लिंटन को भी शिकस्त दी थी। कमला हैरिस और डेमोक्रेटिक पार्टी ने शिकस्त तस्लीम कर ली।
आपको बताएं कि अमरीकी सदारती इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप ओहदे का हल्फ उठाएंगे। 20 जनवरी 2025 को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने सदारती इंतखाब में शिकस्त तस्लीम कर ली है और डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरी बार खातून उम्मीदवार को शिकस्त से 2-4 किया है। 4 जनवरी 2025 को इलेक्टोरल वोटों की गिनती ऐवान नुमाइंदगान में होगी। डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी 2025 को ओहदे का हल्फ उठाएंगे, जबकि डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने सदारती इंतखाब में अपनी शिकस्त तस्लीम की है। और यहाँ पर यह भी बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरी बार खातून उम्मीदवार को शिकस्त दी है। 4 जनवरी 2025 को इलेक्टोरल वोटों की गिनती ऐवान नुमाइंदगान में होगी, जिसके बाद 20 जनवरी 2025 को डोनाल्ड ट्रंप ओहदे का हल्फ उठाएंगे। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कई फौजदारी और सिविल केस जेर समात हैं। एक अदाकारा को रकम देने के लिए कारोबारी दस्तावेजात को बदलने के इल्जाम में न्यूयॉर्क की अदालत ट्रंप को मुजरिम करार दे चुकी है। 26 नवंबर को सजा सुनाए जाने का इम्कान है। केस में 4 साल तक कैद की सजा दी जा सकती है। ट्रंप के सदारती इलेक्शन जीतने के बाद समात मुलतवी होने का भी इम्कान है। ट्रंप के खिलाफ वाशिंगटन डीसी, फ्लोरिडा और जॉर्जिया की अदालतों में भी मुतअद्दिद केस जेर समात हैं। ट्रंप के वकला की तरफ से सदारती इस्तिस्ना का सहारा लेने की कोशिश का इम्कान है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक ट्रंप के सदर बनने के बाद भी अदालतों में उनके खिलाफ सिविल केसेस की समात जारी रह सकती है। आपको बताएं कि नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कई केस अदालत में हैं, जबकि ये भी बताया जा रहा है कि केस मुलतवी की समात मुलतवी भी की जा सकती है और उनको बरी भी किया जा सकता है। ट्रंप के वकला की तरफ से सदारती इस्तिस्ना का सहारा लेने की भी बात की गई है। सदर बनने के बाद भी अदालतों में उनके खिलाफ सिविल केसेस की समात जारी भी रह सकती है। चीन ने उम्मीद जाहिर की है कि अमेरिका के साथ पुरअमन ताल्लुकात कायम होंगे। अमरीकी इलेक्शन के मौके पर चीनी वजारत खारजा की तर्जुमान ने ब्रीफिंग में कहा कि हम अमरीका के साथ ताल्लुकात को बाहमी एहतराम, पुरअमन, बकाए बाहमी और मुश्तरका मुफादात पर मबनी ताउन के असूलों के मुताबिक देखते और संभालते रहेंगे। आर्मी रहनुमाओं की डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। सऊदी अरब के शाह सलमान और वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने मुमलिकत और अमरीका के दरमियान तमाम शोबों में ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने की मुश्तरका ख्वाहिश पर जोर दिया। बरतानी वज़ीर आज़म कियर स्टारमर, फ्रांसीसी सदर एमेनुअल मैक्रोन ने ट्रंप को अमरीकी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। मिलकर काम करने के आज़म का इजहार किया। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान, कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी, मिस्री सदर फतह अल सीसी की जानिब से भी ट्रंप को मुबारकबाद दी गई। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने भी डोनाल्ड ट्रंप को उनकी शानदार इंतखाबी जीत पर मुबारकबाद दी। चीनी वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि चीन बाहमी एहतराम की बुनियाद पर अमरीका के साथ काम जारी रखेगा। अमरीका के लिए चीन की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। कहा, डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी इंतखाबात में तारीखी कामयाबी हासिल की। ट्रंप के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म हूँ। पाक अमरीका ताल्लुकात मजबूत और वसी करेंगे। नई अमरीकी इंतजामिया के साथ मिलकर काम करने के ख्वाह हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ट्रंप को मुबारकबाद देते हुए कहते हैं, ये जंग के खिलाफ फतह है। उम्मीद है नई इंतजामिया अमन को तरजीह देगी और तनाज़ात के हल के लिए किरदार अदा करेगी। नौमुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप की एलोन मस्क की तारीफ। कहा, वो इस वक्त अमरीका की सबसे अहम शख्सियत है। नॉर्थ कैरोलिना में तूफान के बाद अवाम के इसरार पर एलोन मस्क से राब्ता करके स्टारलिंक की सहूलत फराहम करवाई, जिसने काफी जिंदगियों को बचाने में मदद दी। जो काम एलोन मस्क कर सकता है वो कोई और नहीं कर सकता। वो एक ज़हीन इंसान है, हमें उनकी हिफाजत करना है। हमारे पास ऐसे अफराद ज्यादा नहीं हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अलास्का में भी मैदान मार लिया। डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्टोरल वोटों की तादाद 295 हो गई। ट्रंप अलास्का से 1,40,936 वोट लेकर कामयाब हो गए। मद्दे मुकाबिल कमला हैरिस ने 1,02,318 वोट हासिल किए। डोनाल्ड ट्रंप के हासिल करदा वोटों का तनासुब 55.6% रहा। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अलास्का में भी मैदान मार लिया। डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्टोरल वोटों की तादाद 292 हो गई है। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अलास्का में भी मैदान मार लिया है।
امریکی صدارتی انتخابات میں ڈونلڈ ٹرمپ کی کامیابی کے بعد عالمی منڈی میں سونے اور خام تیل کی قیمت کم ہوئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سونے کا بھاؤ $18 کم ہو کر $2,731 فی اونس ہو گیا ہے، جبکہ خام تیل کی قیمتوں میں بدھ کو 2 سیشنز کی بڑھوتری کے بعد 2% تک کمی واقع ہوئی۔ برینٹ خام تیل کی قیمت $1.17 یا 1.5% کی کمی سے $74.36 فی بیرل رہی، جبکہ امریکی WTI خام تیل کی قیمت $1.11 یا 1.5% کی کمی سے $70.88 فی بیرل رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت کے ساتھ ہی بٹ کوائن کی قدر کو پر لگ گئے، جو ٹریڈنگ کے دوران تاریخی بلندی پر پہنچ گئی۔ غیر ملکی تجارتی ویب سائٹ کے مطابق بٹ کوائن کی قیمت میں اس وقت غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جب سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے امریکی انتخابات میں برتری کی خبریں سامنے آنے لگیں۔ سرمایہ کاروں کی توقعات بڑھ گئیں، جس کے بعد بٹ کوائن نے $75,000 کی نئی بلند ترین سطح کو چھو لیا، جبکہ بٹ کوائن کی قدر میں مزید اضافے کی توقع بھی کی جا رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت کے ساتھ ہی بٹ کوائن کی قدر کو پر لگ گئے۔ بٹ کوائن نے $75,000 کی نئی بلند ترین سطح کو چھو لیا ہے۔ بٹ کوائن کی قدر میں مزید اضافے کی توقع بھی کی جا رہی ہے۔ امریکی انتخابات میں ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کی کامیابی کے بعد ایلان مسک کی کمپنی ٹیسلا کے شیئرز کی قیمت میں اچانک 12% تک اضافہ ہو گیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کے مالک ایلان مسک صدارتی انتخاب دوڑ میں ٹرمپ کے بڑے حمایتی کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت پر ایرانی رد عمل سامنے آ گیا۔ حکومتی ترجمان فاطمہ مہاجرانی کا کہنا ہے کہ امریکی الیکشن سے ایرانی عوام کی زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ امریکی انتخابات سے ایرانی عوام کی زندگیوں پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ امریکی انتخابات ہمارے معاملات نہیں ہیں، ہماری پالیسیاں مستقل ہیں اور یہ افراد کے مطابق تبدیل نہیں ہوتی۔ ہم نے ضروری پیش بینی کر لی ہے۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک شخص کی خاطر پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کریں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں امریکہ میں بھی اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے، وہاں پر بھی اسٹیبلشمنٹ زیادہ مضبوط ہے۔ ابھی ہمیں کچھ وقت انتظار کر لینا چاہیے کہ ٹرمپ اس ایشو پر کیا ایکشن لیتے ہیں۔ تاہم جس طرح امریکہ اپنے مفادات کا تحفظ کرتا ہے، پاکستان بھی اپنے مفادات کا تحفظ کرے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ ایک شخص کی خاطر پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کریں گے۔ اور پنجاب میں اسموگ نے خطرناک صورتحال اختیار کر لی۔ پنجاب حکومت نے صوبے کے 4 ڈویژن میں 17 نومبر تک تمام تعلیمی ادارے بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ پنجاب میں گرد آلود فضا نے سب کچھ بند کرا دیا۔ زہریلی اسموک کے باعث پنجاب کے 4 ڈویژنز میں تعلیمی ادارے بند۔ لاہور، شیخوپورہ، قصور، ننکانہ صاحب، گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین، سیالکوٹ، نارووال، فیصل آباد، چنیوٹ، جھنگ، ٹوبا ٹیک سنگھ، ملتان، لودرا، وہاڑی، خانیوال میں اسکول اور انٹرمیڈیٹ کالج 17 نومبر تک بند رہیں گے۔ 7 سے 17 نومبر تک تمام تعلیمی ادارے آن لائن کلاسز پر منتقل کر دیے گئے۔ لاہور میں اسموک کی شرح 1133 کی سطح پر پہنچ گئی۔ راجستھان، بیکانور، جے پور اور دہلی سے آنے والی اسموک زدہ ہوا لاہور اور مضافات کو مسلسل متاثر کرنے لگی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے مکمل لاک ڈاؤن کا عندیہ دے دیا۔ ہائر سیکنڈری تک تمام سکول جو ہیں ان کو بند کر رہے ہیں۔ 17 نومبر تک گجرانوالہ، لاہور، فیصل آباد اور ملتان کے اندر سکولز کو آن لائن کر رہے ہیں۔ 50% جو پرائیویٹ اور پبلک آفیسز ہیں ان کو ہم آن لائن کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا 10 دن تک اسموک کی صورتحال اسی طرح رہے گی۔ بنیادی سرکاری دفاتر میں 50% ورک فرام ہوم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 10 دن تک کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ زیادہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں، بھٹوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ زراعت اور صنعتوں میں اسموک کے تدارک کے لیے خصوصی اسکواڈ تعینات کر دیا گیا۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر سماعت۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے 342 کے بیان کے لیے 8 نومبر کی تاریخ مقرر کر دی۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی کو عدالت میں پیش کیا گیا، جبکہ بشرا بی بی سماعت میں پیش ہونے کے لیے اڈیالہ جیل آئی۔ ریفرنس میں وکلا صفائی کے 35 گواہوں پر جرحا مکمل ہو گئی۔
بانی پی ٹی آئی کے وکیل ظہیر عباس جبکہ بشرا بی بی کے وکیل عثمان گل نے گواہوں پر جرح کی۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالتوں کو بتایا 190 ملین پاؤنڈز میں مزید کوئی شواہد پیش نہیں کرنا چاہتے۔ 8 نومبر کو عدالت بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 342 کے بیان کے سوال نامے فراہم کرے گی۔ اساتذہ کا اپنے مطالبات کے حق میں دھرنا۔ محکمہ تعلیم خیبر پختونخوا کا پرائمری اسکولوں میں غیر حاضر اساتذہ کے خلاف بڑا اقدام۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن کے پی نے پرائمری اسکول میں غیر حاضر اساتذہ کو معطل کرنے کی ہدایت کر دی۔ صوبے کے تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرز کو مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ گزشتہ 2 دنوں سے 26,000 پرائمری اسکولوں کے اساتذہ احتجاجی دھرنے پر ہیں۔ اساتذہ اسکولوں سے احتجاجاً غیر حاضر ہیں جن کے خلاف محکمہ تعلیم نے کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ کراچی میں ڈی ایچ اے فیز 6 کے رہائشی اپارٹمنٹ میں آتش زدگی کا واقعہ۔ سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول ریسکیو 1122 کو اطلاع موصول ہوتے ہی فائر اینڈ ریسکیو ٹیم، بما ایمبولینس اور فائر بریگیڈ ٹرک جائے وقوع پر روانہ کی گئی۔ ترجمان ریسکیو 1122 کے مطابق آگ عمارت کی دوسری منزل میں لگی۔ عمارت میں تمام رہائش پذیر افراد کو بحفاظت ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے ایک فائر بریگیڈ مدد سے آگ پر قابو پا لیا گیا جبکہ کولنگ کا عمل جاری ہے۔ سعودی عرب کی نئی فضائی کمپنی ریاض ایئر 60 ایئر بسز سمیت 132 طیاروں کا آرڈر دے دیا۔ نئی فضائی کمپنی عالمی سطح پر ایک مثالی کمپنی ہوگی جسے مملکت کے ویژن کے اہداف کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا جا رہا ہے۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کے گورنر اور ریاض ایئر کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین یاسر الرمیان نے کہا، نئے طیاروں کی خریداری کا معاہدہ اہم پیش رفت ہے جو ایئر لائن کے فلائٹ آپریشن نیٹ ورک کو بہتر اور جامع بنانے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ریاض ایئر کے طیاروں میں جدید سہولتیں فراہم کی گئی ہیں جو عصری تقاضوں کے عین مطابق ہیں۔ نئے طیاروں کا اندرونی حصہ انتہائی آرام دہ اور کشادہ بنایا گیا ہے جبکہ دوران پرواز ٹیلی کمیونیکیشن ذرائع کا استعمال بھی کیا جا سکے گا۔ یاد رہے ریاض ایئر اپنے فلائٹ آپریشن کا آغاز سال 2025 سے کرے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے APN نیوز۔